लोधी साहब, जिस तरह से बात की मीडिया हाउसेस को भी निशाना बनाया गया, आज जो कुछ गजा में हुआ, बुर्ज अल जला के अंदर, जलात के अंदर जो कुछ मामला हुआ वहाँ पे, क्या ये भी कहा जा सकता है, आप चूंकि दिफा के मामलात को बेहतर तौर पे जानते हैं, कि ये कहा जा सकता है कि मीडिया को भी दबाने की, दुनिया भर के मीडिया को दबाने की कोशिश की गई है कि इसराइल का जो असल चेहरा है वो दुनिया के सामने ना आ सके? ये एक ऐसी कोशिश है? जी देखें, आजकल की जो जंग है वो है ही परसेप्शन मैनेजमेंट। एक्चुअली हमें तो ये पढ़ाया जाता है कि जंगें होती ही अपने ओपोनेंट के जहन के खिलाफ है। जब आप जहनी तौर पे अपने ओपोनेंट को हरा दें, जैसे इरशाद साहब बात कर रहे थे कि उन्होंने अरबों को ये बावर करवा दिया है कि जी वो बहुत मजबूत है और आप किसी काम के नहीं है, तो ये मीडिया तो आप समझें कि उसका सबसे आगे है, जिसको हरावल दस्ता कहते हैं और वैन गार्ड कहते हैं। तो उन्होंने सही हदफ चुना है, मेरा ख्याल है कि उनके अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये जो उनका जो भी आपको पता है कि जो ज्यूइश लॉबी है पूरी दुनिया में, उनका जो मेन उनके जो पावर है वो इकोनॉमिक पावर है, क्योंकि वो पूरे बैंकारी के निज़ाम को और इसको वो कंट्रोल करते हैं और मीडिया को कंट्रोल करते हैं। और यही दो चीज़ें हैं मेन जो कि आपकी आजकल ताकत का सरचश्मा है, तो उनका मंबा उनके हाथ में है। तो वो जिस तरीके से भी है, जो भी हम बातचीत कर लें, बात ये है कि है मर्ग ज़ईफ़ी की सज़ा, वो है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्ग मफाजात, तो वो मामला है इधर। जब तक अगर कोई हम काम करना चाहते हैं, जैसे आप कह रही थी कि दुनिया का ज़मीर तो नाम की कोई चीज़ नहीं है। आप कहीं भी देख लें, दुनिया तो अपने इंटरेस्ट को देखती है। और अगर आलम इस्लाम जिसमें 56-57 मुल्क हैं, ये अपनी दुनिया आप पैदा कर लें तो ये बहुत बड़ा एक ब्लॉक बन सकता है। लेकिन इनके आपस में मामलात हैं, इनको तोड़ा हुआ है, खुद ये आपस में मामलात हैं, इनको तोड़ा हुआ है, खुद ये आपस में टूटे हुए हैं। तो जब तक कोई यकजहती पैदा नहीं करेंगे, उस तक मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई फ़लस्तीनियों की मदद कर सकते हैं, चाहे OIC का इजलास हो जाए ना हो। ये तो सबको सर जोड़कर बैठना पड़ेगा कि ये अरब स्प्रिंग क्या था, इसने कौन कौन से मुल्कों पर किस तरीके से कंट्रोल किया गया और कहाँ पर जाकर ये रुका, और क्या इसको रोकने का क्या तरीके, आगे अगर मुसलमानों ने अपना दिफा करना है तो कैसे करना है। तो ये सारी चीज़ें सोचो विचार और अक्लो फहम के साथ होगी। ये जज्बाती नारे लगाने से, रोने धोने से और आहो पकार करने से इसका तो कोई फायदा नहीं है। मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया सुनेगी इस बात। ठीक है, शाहिद अमीन साहब, OIC के इजलास की बात लोधी साहब कर रहे हैं। मामला तो ये है कि सर जोड़ के तो वहाँ भी बैठा जाएगा और अक्ल फहम के साथ बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे भी देखी जाएंगी, सोच विचार की बात की जाएगी। बात कुरैशी साहब बड़े भरपूर तरीके से हमें मुतरक नज़र आ रहे हैं आज के दिन, जबकि कल अब OIC का इजलास होने जा रहा है। क्या उनका ये मुतरक होना कल के इजलास के हवाले से कोई इम्पैक्ट अपना शो करेगा, या जो हम लोग तवक्को लगाए बैठे हैं कि शायद कल के इस इजलास में कोई बड़े और अहम फैसले भी हो सकते हैं मुसलमानों को लेकर और मसला फ़लस्तीन को लेकर, ऐसी कुछ उम्मीद आपको नज़र आ रही है? जो कुछ भी कोशिश की जा रही है हमारे वज़ीर ख़ारजा कर रहे हैं, काबिल तहसीन है। यकीनन ऐसी कोशिशें पाकिस्तान की तरफ से जारी रहनी चाहिए। लेकिन अभी दो एक बातें हुई हैं, उसके सिलसिले में मैं अर्ज़ करूँगा कि इजराइल जो है वो एक बड़ी अहम फौजी ताकत है, और ये सिर्फ ज़बानी बात नहीं है। 1948, 1956, 1967 3 जंगों में इजराइल ने अरबों को बड़ी भरपूर शिकस्त दी, और 1973 की जंग में समझे कि एक किस्म का स्टेलमेट हुआ। इजराइल एक न्यूक्लियर ताकत है, बड़ा मुनज़्ज़म मुल्क है, और फिर उसके पीछे सबसे बड़ी चीज़ है कि अमेरिका सुपर पावर उनका पीछे है, और एक लिहाज से यूरोप भी उनके साथ है। तो इजराइल तनहा मुल्क नहीं है। अगर सिर्फ जैसे मिस्र के सदर अनवर सादात कहते हैं कि अगर सिर्फ इजराइल से लड़ना होता तो मिस्र के लिए कोई मुश्किल नहीं थी। मसला यह है कि मिस्र को इजराइल और अमेरिका से बैक वक्त लड़ना पड़ रहा है। तो ये चीज़ जो है इजराइल के हक में जाती है। चीज़ है मुसलमान मुल्कों का इंतशार, और फिर आपने देखा अरब दुनिया का इंतशार। अरब दुनिया में तो बजाय इसके कि इजराइल के खिलाफ कोई मुश्तरका कार्रवाई की जाए, आहिस्ता आहिस्ता उनके इजराइल के साथ ताल्लुकात बहाल हो रहे हैं, और बहाल क्या हो रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, और बड़ी बड़ी चीज़ें हो रही हैं, तिजारत हो रही है, टूरिज्म हो रहा है, प्यार मोहब्बत की बातें हो रही है। तो फिर इजराइल का अरब ममालिक मुकाबला कैसे करेंगे? और मुकाबला करने के लिए दो मुल्कों का शरीक होना ज़रूरी है, एक मिस्र और एक उर्दन। दोनों मुल्कों की तरफ से कोई इशारा नहीं कि वो फ़लस्तीनियों की कोई फौजी मदद करना चाहते हैं। तो गोया फौजी ऑप्शन इज़ नॉट देयर। अब इसके लिए आप जितना अफसोस करें वो अलग बात है। तो अब रहा ये सिफारती हल, तो कल मेरे ख्याल में OIC की मीटिंग में
اگر وہ عرب ممالک جنہوں نے پچھلے دنوں اپنے ان کے ساتھ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنائے ہیں، اگر وہ صرف یہی اعلان کر دیں کہ ہم یہ تعلقات توڑ دیں گے، ہم آگے نہیں جائیں گے جب تک اسرائیل اپنی پالیسی پہ نظر ثانی نہیں کرتا، تو کچھ نہ کچھ اسرائیل کے اوپر اثر ضرور پڑے گا. اور اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں امریکہ کی جو اس وقت جو کچھ بھی کوشش ہو رہی ہے وہی امریکہ جو ہے صرف اسرائیل پہ اگر کوئی اثر انداز ہے تو امریکہ ہے. تو میرے خیال میں جو سیکورٹی کونسل کا جلسہ ہے اس میں امریکہ کے رول کے بارے میں اندازہ ہو جائے گا کس حد تک انہوں نے اسرائیل پہ پریشر ڈالا ہے. میرا اندازہ یہ ہے کہ اگلے 3-4 دن تک یہ معاملہ کچھ نہ کچھ دب جائے گا. صحیح، ٹھیک ہے. ارشاد صاحب، یہ امریکہ کی جب ہم بات کرتے ہیں ان تمام معاملات کو لے کر، عموماً وہ خطے یا دنیا کا جب وہ اپنے آپ کو خود کو ٹھیکیدار کے طور پہ امریکہ ہمیشہ سامنے پورٹری کرتا ہے. امریکہ ایک طرف وہ کہتا ہے کہ سیلف ڈیفنس وہ لوگ کر رہے ہیں، مگر ایک طرف اس نے اپنے امریکی نمائندہ خصوصی جو ہے اس کو بھی بھیج دیا کہ وہاں پر معاملات کو تھوڑا ٹھنڈا کیا جائے. آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ دونوں اطراف پہ، پچ کے دونوں طرف پہ امریکہ کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے؟ نہیں، دیکھیں وہ ٹوٹلی اسرائیل کے ساتھ ہے. جب سیلف ڈیفنس کی بات کی ہے جو بائیڈن نے کی ہے اور ان کے ترجمان نے کی ہے، وہ کہا ہے کہ اسرائیل سیلف ڈیفنس میں یہ ظلم کر رہا ہے، یہ جو مظالم کر رہا ہے، میزائل پھینک رہا ہے. دیکھتے ہیں، سن رہے ہیں ان چیزوں کو. یہ معاملہ انسانیت کا ہے یا پھر مذہب کا ہے؟ دیکھیے بالکل یہ مذہب کا بھی ہے، انسانیت کا بھی ہے، دونوں ہیں. یہ سمجھنا کہ فلسطینی صرف اس لیے نشانہ بن رہے ہیں کہ کمزور ہیں، یہ بات نہیں ہے. یہ جو ایسٹ تیمور میں لوگ تھے وہ بھی کمزور تھے، کوئی ریاست سے زیادہ طاقتور نہیں تھے، لیکن چونکہ وہ مسلمان نہیں تھے، ایک خاص سیکٹ سے ان کا تعلق تھا، تو ان کو ریاست مل گئی. حالانکہ وہ اس طرح کا معاملہ نہیں تھا جس طرح فلسطین کا یا کشمیر کا معاملہ ہے. وہ ایک ریاست کے خلاف لڑ رہے تھے، لیکن ریاست سے ایک حصے کو تقسیم کر دیا گیا. سوڈان میں دارفر کا جو ایشو تھا وہ کوئی متنازع علاقہ نہیں تھا، وہ کوئی دارفر کے جو لوگ تھے ان کا علاقہ نہیں تھا جس پر سوڈان نے قبضہ کرے، وہ سوڈان کا حصہ تھا باقاعدہ. لیکن ان کو آزادی ملی، ایک ملک سے علیحدہ ان کو ریاست دی گئی، لے کر دی گئی. کشمیر اور فلسطین کے لوگ جو ہیں ان کو اپنے مذہب کی سزا مل رہی ہے اور کمزوری کی سزا بھی مل رہی ہے. اچھا، کمزور وہ ان معنوں میں ہیں کہ ان کے پیچھے یورپ نہیں ہے، امریکہ نہیں ہے، چین اور روس نہیں ہے. ان کے پیچھے 1.5 ارب مسلمان ہیں، اور وہ مسلمان ہیں جن کے بارے میں علامہ اقبال نے برسوں پہلے کہا تھا کہ بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں آگ راکھ کا ڈھیر ہے. یہ راکھ کا ڈھیر 1.5 ارب راکھ کا ڈھیر جو ہے اس کی سزا بھی فلسطینیوں کو مل رہی ہے. ورنہ ایک کھجور کی گٹھلی کے برابر ریاست ہے. اگر سعودی عرب کو دیکھ لیں، مصر کو دیکھ لیں، اور ملکوں کو جو مسلمان ممالک ہیں ان کو دیکھ لیں، ان کے مقابلے میں ان کی کیا حیثیت ہے. لیکن چونکہ امریکہ اس کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، یورپ اس کے پیچھے کھڑا، ان لوگوں نے اس کو تسلیم کر لیا ہے کہ یہ ہم سے زیادہ طاقتور ہے. یہ سارے مسلمان ممالک جن کے پاس فوجیں بھی ہیں، جن کے پاس پیٹرو ڈالر بھی ہے، جن کے پاس آبادی ہے، جن کے پاس مارکیٹ ہے، معاشی مارکیٹ ہے، یہ یورپ کی ضرورت ہے، لیکن چونکہ انہوں نے تسلیم کر لیا ہے ایک ملک کو، طاقتور ملک تسلیم کر لیا ہے، تو مسلمان جو فلسطین کے مسلمان ہیں وہ اس کی سزا بھگت رہے ہیں. اور یہ اس لحاظ سے انسانیت کا ایشو بھی ہے اور مذہب کا بھی. عارف نظامی صاحب کی طرف جاؤں گی. سر، آپ نے ارشاد صاحب کی گفتگو سنی، یقیناً راکھ کے ڈھیر کے اندر سے ہی چنگاریاں نکلا کرتی ہیں. مسلمان دنیا کی آبادی میں ایک بڑا حصہ رکھتے ہیں، ایک بڑی طاقت بھی سمجھے جا سکتے ہیں. تو کیا یہ مسلمان ممالک کی، مسلمانوں کی، مسلمان برادری کی طاقت ناکافی ہے؟ مسلمانوں کے حوالے سے ہی عالمی برادری کا ضمیر خاموش کیوں ہوتا ہے؟ یہ دیکھیے، مسلمانوں کے پاس پیسے تو ہیں، یہ جو آئل ریچ کنگڈمز ہیں، لیکن یہ مغرب پہ بالکل ڈپینڈنٹ ہے. اور مغرب جو ہے وہ اس کی، جیسے عارف صاحب نے ایکسپلین کیا کہ اسرائیل کریشن ہی ان کی ہے. تو اس صورتحال میں تو یہ جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں تو مجبور ہیں. آپ OIC کے اجلاس کی بات کر رہی کہ وہ ہو رہا ہے اتوار کو، کل سیکیورٹی کونسل کا بھی اجلاس ہو رہا ہے، اور وہ امریکہ اس میں رکاوٹ بنا ہوا تھا. اب تک امریکہ کہتا تھا کہ جی یہ بیچ بچاؤ سے مذاکرات کے ذریعے
معاملہ حل کر رہے تھے، باقاعدہ اجلاس بلانے سے وہ کیونکہ اس کو ویٹو کرنا پڑے